बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नासिर नकवी INN के साथ। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी, जहान दिया, और दुरूद व सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। नाज़रीन करम, इमरान खान साबिक़ वज़ीर आज़म ने गुज़िश्ता रोज़ लाहौर में ख़िताब किया और बाकायदा उन्होंने धमकियों का सिलसिला शुरू कर दिया। उन्होंने IG और चीफ सेक्रेटरी को कहा कि तुम्हें तो हमने लगाया था और तुम मौजूदा हुकूमत के ग़ुलाम बन गए हो, तो ग़ुलामी छोड़ दो, हकीकी काम करो। फिर उन्होंने जो ज़बान इस्तेमाल की वो बड़ी अजीब व गरीब थी, जिस पर सबको इतराज़ है कि उन्होंने कहा ये कुकड़ी वज़ीर आला जो है वो नहीं चल सकेगा, हमजा जो मर्ज़ी कर लें, ज़िमनी इलेक्शन हम जीतेंगे। क्या सूरत हाल है, मामलात कहाँ तक बिगड़ रहे हैं, कहाँ तक अच्छे हो रहे हैं, आने वाले वक्त में क्या होगा, या ये जो अब मुनहरिफ अरकान की मखसूस नशिस्तों पर जो लोग मुंतखब हुए हैं, जिनको हाई कोर्ट ने इजाज़त दी थी, उनके ख़िलाफ़ भी हुकूमत गई हुई है कि जनाब अभी तो उनकी गिनती पूरी नहीं, तो आप मखसूस नशिस्तों को कैसे मुकर्रर कर सकते हैं। क्योंकि स्पीकर पंजाब असम्बली ने परवेज़ इलाही ने खुसूसी इजलास बुला के 41वां जिसको मुतनाज़ा है वो इजलास बुला के उन्होंने हल्फ भी ले लिया। 3 खातून रुकन असम्बली हैं और 2 अक़लियती हैं। तो इस सूरत हाल से आपको आगाह करूँगा, लेकिन पहले आपसे गुजारिश यही है कि INN को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और घंटी का बटन दबाना ना भूलें, बल्कि अपनी कीमती राय का भी इजहार करें। मामलात क्या हैं, धमकियों पे आ गए हैं। कहते हैं इमरान खान साहब ने कल कहा कि हम बरसर इक़्तिदार आएंगे तो हम मौलाना डीज़ल की कीमत गिरा देंगे। अफसोसनाक बात है, एक कौमी लीडर हो, कौमी लीडर को भी छोड़ दें, साबिक़ वज़ीर आज़म, उसकी ये ज़बान हो, वो कभी कहे कि जनाब हमज़ा जो है वो कुकड़ी वज़ीर आला है, कभी वो ये कहे कि हम इलेक्शन के मामले पे मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं, बैठने को तैयार हैं। बज़ाहिर तो ये लगता है कि शायद बर्फ़ पिघल रही है और अब कुछ इमरान खान साहब ने हालात से सीख लिया। लेकिन जिस अंदाज़ में उन्होंने ख़िताब किया गुज़िश्ता रोज़ लाहौर में जलसे से और फिर शेखुपुरा के वहाँ किया, उसमें अंदाज़ जो उनका था वो अजीब व गरीब था कि मामलात सिर्फ तंज़िया नहीं थे, बल्कि ज़बान का इस्तेमाल या अल्फाज का इस्तेमाल भी जो था वो बेतरतीब सा था, जिसको कुछ लोगों ने, यानी जो उनके मुखालफिन हैं, ख़ास तौर पर तनकीद का निशाना बनाया। लेकिन उनके जो अपने हिमायती हैं वो तो ज़ाहिर है इस ज़बान को पसंद करते हैं, तभी इमरान खान साहब ऐसा बोलते हैं। मुझे याद आया कि ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब जब अवामी लीडर बन के आए थे और वो अवामी इज्तिमा से ख़िताब करते तो इससे बड़े बड़े जलसे थे, और उसमें फिर वो अगर वो पंजाब में करते थे तो कोई ना कोई लफ्ज़ पंजाबी का ज़रूर बोलते थे, तड़का लगाते थे, यानी अवाम नू चस आ जाए। इसी तरह अगर वो वहाँ जाते थे सरहद में यानी KPK में, तो वहाँ कोई ना कोई पश्तो का हर कलर आशा या कोई चीज़ या कोई बात ऐसा कर देते थे कि वहाँ के लोग खुश हो जाएं। अब ये इमरान खान साहब ने वही पॉलिसी अपनाई, क्योंकि दिल में तो है कि वो भी कहीं किसी से कम नहीं है, कि मतलब वो भी ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ही हैं और भुट्टो के बाद बड़े लीडर वही हैं। ये उनके करीबी लोगों का, उनके ज़राए का कहना है, तो गलतफ़हमी तो इंसान को हो ही जाती है। भुट्टो बनना बड़ा मुश्किल काम है, और फिर भुट्टो का अंजाम देखें ना, फांसी भी चढ़ना पड़ता है। खाली सिर्फ भुट्टो नाम से तो नहीं बन सकता, पहले भी बड़े लोग भुट्टो बनने की कोशिश करते रहे लेकिन नहीं बन सके, क्योंकि उसके लिए फांसी चढ़ना पड़ता है, उसके लिए खिदमत करनी पड़ती है, उसके लिए लड़ाई झगड़ा करना पड़ता है, उसके लिए मुस्लिम उम्मा को इकट्ठा करना पड़ता है, उसके लिए मुस्लिम उम्मा के लिए लड़ना पड़ता है, उसके लिए इस्लामी एटम बम की बात करनी पड़ती है, और जो दुनिया को पसंद नहीं आती, इस्तिआरी क़ुव्वतों को पसंद नहीं आती, जो मुखालफिन है फिर उनको पसंद नहीं आती, फिर वो अंजाम तक पहुंचाने की कोशिश करते हैं। जैसे कि भुट्टो को धमकियां दी गई थी, उसी तरह फिर धमकियां भी बर्दाश्त करनी पड़ती हैं, शोर नहीं मचाना। एक तरफ तो उन्होंने वीडियो भी रिकॉर्ड कराई, पहले साजिश का जिक्र किया, फिर उसके बाद उन्होंने कहा कि मुझे मार दिया जाएगा और मैं खाना भी बड़ा सोच समझ के खाता हूँ, क्योंकि मुझे जहर दे दिया जाएगा, मुझे पता है कि वो जहर जो है ईजाद नहीं, वो जहर यहाँ आ चुका है, उन तक पहुँच जाएगा, लिहाजा वो बड़े मोहतात हो गए। अल्लाह उनकी ज़िंदगी को तहफ़्फ़ुज़ दें। हम तो कहते हैं कि ना, कोई भी नहीं, कुछ ज़िंदगी बड़ी कीमती चीज़ है, इसे इस तरह ख़त्म नहीं होना चाहिए कि ज़बरदस्ती किसी साजिश के तहत किसी को ख़त्म कर दिया जाए। पाकिस्तानी कौम तो अभी तक भुट्टो को फांसी चढ़ाने वाले को बद्दुआएँ दे रही है और अभी तक उसका बदला लेने की बातें करती है कि देखें एक आमिर ने यह जुल्म किया और ऐसा नहीं होना चाहिए। अगर भुट्टो होता तो शायद खित्ते की तकदीर बदल जाती। लफ्ज़ शायद है, यानी कॉमास के दौरान है, मतलब मुकम्मल तो कभी भी नहीं होता। इंसान कोशिशें ही होती हैं ना कि उसके जो रवैये होते हैं या उसकी जो हिकमत अमली होती है उससे ये होता है। उसने सारी मुस्लिम उम्मा को इकट्ठा किया था। अब इमरान खान साहब का भी यही ख्याल है कि वो मुस्लिम उम्मा के लीडर हैं और बिल्कुल बिला शिरकत गैर एक ही लीडर हैं, लेकिन मामलात ऐसे नहीं हैं कि
کیونکہ جو ان کی بولی ہے، جو ان کا انداز ہے، جس انداز میں وہ قومی اداروں سے لڑ رہے ہیں، الیکشن کمیشن سے لڑ رہے ہیں، افواج پاکستان سے لڑ رہے ہیں، وہ الگ بات ہے، اب انہوں نے اپنا بیانیہ یو ٹرن لے کے تبدیل کر لیا ہے، لیکن اس کے باوجود چیزیں تو آن ریکارڈ ہیں کہ سب کچھ ہے۔ نواز شریف صاحب بھی یہ کام کرتے رہے، اسی لائن میں یہ بھی لگ گیا، بیانیہ ان کا بھی ہو گیا کہ میں اسٹیبلشمنٹ سے ٹکرا جاؤں گا اور میں یہ کر دوں گا۔ جب آئے تھے جب بھی اسٹیبلشمنٹ کے اینٹی تھے، اور اب بھی اسٹیبلشمنٹ کے اینٹی ہیں، لیکن یہ راز وہ خود بھی جانتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ سے ہاتھ جوڑی کر کے آئے سن، ورنہ کرسی نہیں لبنی سی، تو کرسی کے لیے اب بےتاب ہیں، تو اب پھر وہ کسی نہ کسی، یعنی وہ گیٹ نمبر 4 ہو یا کوئی اور راستہ ہو، وہ ہاتھ جوڑی کرنے کے لیے تیار بیٹھے ہیں کہ شاید واری نکل ہے، لاٹری نکل ہے۔ لاٹری تک کیوں ہوں، اللہ تعالیٰ تو بڑا بے نیاز ہے، کس سے پہلے بھی کرم نوازی کر سکتا ہے، تو لگے ہوئے ہیں اس بات پہ، لیکن لگتا نہیں، حالات یہ نہیں بتا رہے کہ ان پہ کوئی اللہ تعالیٰ کی اب کرم نوازی ہوگی۔ اللہ تعالیٰ موقع دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے 2 بڑی پارٹیوں، 2 جن کو یہ ڈکیت کہتے ہیں، کرپٹ کہتے ہیں، لٹیرے کہتے ہیں، چور کہتے ہیں، ان کے سامنے لا کے ان کو کھڑا کیا تھا، ان کو موقع دیا تھا، اور انہوں نے قوم سے وعدہ کیا تھا احتساب کا۔ چونکہ انہوں نے دفاع عہد نہیں کیا، لہٰذا لگتا ہے مجھے کہ اللہ تعالیٰ نے وہ جو سیڑھی دی تھی ان کو چڑھنے کے لیے، وہ سیڑھی خود ہی کھینچ لی، تبھی تو یہ حالات بنے نا۔ حالات ایسے نہیں بنتے، سازشیں تو ہوتی رہتی ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہاں دے کہنا کدی پارٹے ٹھہنے، تو وہ نہیں ہوتا۔ لگے تو ہوئے تھے 3.5 سال تو اپوزیشن سے نہیں کہہ سکے، جب اس کی طرف سے کوئی اشارہ ہوا تب یہ سارے معاملات ہو گئے، اور ان کی اقتدار جو ہے وہ چلتا بنا، ماضی کا حصہ بن گیا۔ اب انہیں سوچنا چاہیے۔ وہ یہ کہتے ہیں میرا مقابلہ جو اب الیکشن ضمنی لڑ رہے ہیں، ایک طرف تو وہ کہیں ہیں ککڑی وزیر اعلیٰ کسی طرح جیت نہیں سکتا، ضمنی الیکشن میں کامیابی تحریک انصاف کی ہوگی۔ لوگوں کو پتہ ہے کہ تحریک انصاف ہی ان کے مقدر کو تبدیل کرنے والی جماعت ہے، اور باقی سب چور لٹیرے ڈاکو ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ میں لوٹوں سے مقابلہ نہیں کرنے آیا، میرا مقابلہ انتظامیہ سے لو اور حکومت سے ہے۔ تو جب وہ یہ کہہ رہے ہیں میرا مقابلہ انتظامیہ اور الیکشن کمیشن سے ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ موجودہ انتظامیہ پر بھی ریڈ لائن لگا کے بیٹھے ہوئے ہیں، اور الیکشن کمیشن پہ بھی۔ تو الیکشن کمیشن بھی تو کمشنر بھی تو انہی کا ہے، انہی کا بنایا ہوا ہے، انہی کے دور کا ہے، تو کیا مسئلہ ہے؟ اب کیوں کہتے ہیں خالی صرف تڑیاں لگا رہے ہیں کہ چیف سیکرٹری میں بنایا سی، آئی جی میں لایا سی، لہذا بھائی میرا کام کرو؟ ایسا نہیں ہوتا۔ یہ اسٹیٹ کے ملازم ہیں، کسی کے باپ کے ملازم نہیں ہیں، لہذا ایسا نہیں ہو سکتا۔ کیا ہوگا 17 جولائی کو، معاملات کیسے بگڑیں گے، لیکن حالات یہی ہیں کہ ابھی بھی پنجاب میں جو ہے اکثریت حاصل ہے متحدہ حکومت کو، لہٰذا اس میں جتنی بھی سیٹیں وہ لیں گے انہی کی اکثریت لگتی ہے ہوگی۔ بہت مشکل کام ہے، یعنی 98% ان کی ہے اور 2% ان کی ہے، لیکن بہرحال مقابلہ تو مقابلہ ہے، اور جمہوریت میں مقابلہ ہی ہونا چاہیے، بغیر مقابلے کے بات نہیں۔ اچھی بات ہے کہ تحریک انصاف مقابلہ کر رہی ہے۔ ہماری تو خواہش تھی کہ پارلیمنٹ میں بھی اپوزیشن لیڈر کا کردار آ کے عمران خان ادا کرتے اور مقابلہ کرتے، تاکہ حکومت کو ناکوں چنے چبوائے جا سکتے، لیکن انہوں نے نہیں کیا، یو ٹرن لے لیا۔ یہ ان کی اپنی حکمت عملی، وہ بہتر جانتے ہیں کہ کیا ہے کیا نہیں ہے، اب ان کی مرضی ہے۔ اب دیکھیں نا، جب مقدمات بنتے ہیں، اس دور میں بھی بننے شروع ہو گئے، حکومتیں بڑی نادان دوستوں کے کہنے پہ چلتی ہیں۔ یہاں بھی عجیب و غریب پھسے سے مقدمے بنائے جا رہے ہیں، جگہ جگہ شہر گھمایا جا رہا ہے عمران ریاض خان کو، اور اس کو ایک بہت بڑا ہیرو اور بہت بڑا صحافی بنا دیا، صرف ان کی غلط حکمت عملی سے۔ ورنہ جیسے رانا ثناء اللہ، جب ان پر مقدمہ بنا تو رانا ثناء اللہ نے تو کہہ دیا کہ شہزاد اکبر اور عمران خان نے خود ہیروئن کے پیکٹ ان کو دیے تھے پولیس والوں کو کہ بھاجی یہ جا کے دی گڈی چ رکھو تو انہوں پھڑو، وہ بڑا تنگ کر رہا ہے۔ تو جناب اس طرح تو نہیں ہوتا، یہ جعلی مقدمے تو جعلی ہوتے ہیں۔ کیوں؟ ہم آپ اور کوئی نہیں کہہ رہا یہ رانا ثناء اللہ کی بات نہیں مانیں گے، اس لیے کہ وہ نامزد ملزم تھے، لیکن فواد چودھری کہہ رہے ہیں کہ میں نے تو کیبنٹ میں کہا تھا یہ مقدمہ غلط ہے، ایسا نہ کریں اور اس کا جگ ہسائی ہوگی، لیکن شہریار آفریدی صاحب نہیں مانے، اور انہوں نے بڑی قسمیں کھائیں کہ نہیں بہت مضبوط مقدمہ ہے، لہذا وہ ہوا، اور آج اس کا رزلٹ سامنے کچھ نہیں نکلا۔ لہذا حکومتوں کو سیکھنا چاہیے، حالانکہ انہوں نے قسم کھا رکھی ہے کبھی نہیں سیکھتے، یہ بھی وہی غلطیاں کر رہے ہیں جو پہلی حکومت کرتی رہی ہے۔ اللہ رحم کرے پاکستان پر، اللہ رحم کرے ہماری قوم پر، پاکستانیوں پر، اللہ ترقی اور خوشحالی کے راستے کسی معجزے سے نکال دے، ورنہ ان لوگوں کی حکمت عملی اور جو پالیسی ہیں، جس طرح شرح سود بڑھائی جا رہی ہے، جس طرح مہنگائی بڑھ رہی ہے، اس سے حالات تو بہتر ہوتے نہیں لگ رہے۔ آج اتنا ہی، پھر ملیں گے ایک نئے عنوان کے ساتھ۔ آپ سلامت رہیں، لیکن جاتے جاتے آپ سے گزارش کہ ANN کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، بلکہ اپنی قیمتی رائے کا اظہار بھی کریں۔ اللہ نگہبان۔